साल तक एक पैर पे खड़े होकर के पूरी रात आप एक कुरान मुकम्मल करते थे। 12 साल तक ये अमल आपका रहा। रब की रहमत को जोश आया, फरमाया अब्दुल कादिर मांग क्या मांगना चाहता है, आज मांग क्या मांगना चाहता है। तो कादरियों मुकद्दर पे नाज करो, मेरे गौस ने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, अपनी नस्ल के लिए नहीं मांगा, अपनी औलाद के लिए नहीं मांगा, बल्कि हाथ उठे कहते हैं या अल्लाह आज अब्दुल कादिर से एक वादा कर। अब्दुल कादिर कौन सा वादा का वादा ये कर कि उस वक्त तक किसी भी कादरी को मौत नहीं आएगी जब तक उसे तौबा की तौफीक नसीब नहीं हो जाएगी। अल्लाह अकबर, जब तक उसे तौबा की तौफीक नसीब ना हो जाए उस वक्त तक किसी कादरी को मौत ना आए। मैंने तो एक कहानी ये भी पढ़ी साहिब, ये तो हम तो अपने कहलाते हैं, उनका गैरों पे भी बड़ा करम हुआ है। उन्होंने सिर्फ अपनों को न नवाजा, उन्होंने गैरों को भी नवाजा है। अल्लाह अकबर, एक मुसलमान था, सरकार गौसे पाक की 11वीं बड़ी धूम से मनाया करता था, उनके नाम पे लंगर लुटाया करता, लेकिन उसी के सामने गैर मुस्लिम भी रहा करता था। उसने कहा बता तो सही भाई, तेरी हर 11वीं के आगे दरवाजे पे भीड़ क्यों लग जाती है, जब साल में एक ऐसा भी दिन आता है कि तू रोज सदके लुटाता है वो अलग चीज है, लेकिन जब वो दिन आता है तेरे दरवाजे पे लोगों की भीड़ होती है, बच्चों का हुजूम होता है, कभी पैसे लुटाता है, कभी पैसे खर्च करता है, कभी खाना बांटता है, वो उसकी आंख में आंसू आए। उसने कहा सुन, ये जो बड़ा दिन आता है ये मेरे पीर की बड़ी 11वीं शरीफ का दिन होता है, इस दिन हम सदका लुटाया करते हैं, उनके नाम पे लंगर और खैरात किया करते हैं। उसने कहा फायदा क्या है, तब ये कहने लगा एक दिन खर्च करते हैं अल्लाह 11 महीने उनका सदका खिलाया करता है, उनका सदका खिलाता है। इतनी बात जब कही थी वो गैर मुस्लिम कहने लगा वो बता तो सही क्या मुझे भी कुछ खैरात मिलेगी। तो वो मुसलमान कहने लगा तू जानता नहीं है ये उस बाप के बेटे हैं जिसकी अपनी शान का आलम ये है कि कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, क्या मुझे भी नवाजा जाएगा। कहा हाँ मांग के तो देख सही, कहा मैं तो गैर मुस्लिम हूँ। तब उसने कहा था इनकी चौखट पर धर्म नहीं देखे जाते, मजहब नहीं देखे जाते, बल्कि आने वालों का दिल देखा जाता है, आने वालों की नीयत देखी जाती है। और जब नवाजने पे आते हैं तो इतना देते हैं, इतना देते हैं कि एक पुश्त को इतना दे देते हैं कि अल्लाह 7 पुश्तों का भला पूरा कर दिया। अकबर, जब इसने इतनी बात कही है इसके भी दिल में तबीयत में पैदा हुआ मैलान के मैं भी 11वीं मनाऊंगा से बात की। इसने भी 11वीं का अपना प्रोग्राम शुरू कर दिया। अल्लाह अकबर, फिर वो दिन भी आया जब इसकी मौत का वक्त करीब आया, जब मौत ने अपने पंजे जकड़े हैं, इसकी सांसें हलक में अटकी है, लेकिन खानदान वालों को कुछ ना पता था, साथियों को भी कोई नहीं मना था, लेकिन जिसने इसको 11वीं का मशवरा दिया था सिर्फ ये इस बात को जानता था अल्लाह अकबर इसका इंतकाल हो गया। जैसे इंतकाल हुआ है अब इसके बरादरी वालों ने अर्थी तैयार की है, इसकी अर्थी को लेकर के शमशान घाट लेकर के गए, लकड़ियां लगाई गई, चंदन लगाया गया, सोना जो भी उनका धर्म था अपने मजहब के हिसाब से इसको तैयार किया गया। अर्थी पे लेटाने के बाद अब आग लगाई जा रही है। अल्लाह अकबर, अब देख गौस का करम, जब आग लगाई जा रही है तो लकड़ियां है कि जलने का नाम नहीं ले रही है, काफी तेल और घी डाला गया लेकिन आग लगने के लिए तैयार नहीं है। जितने गैर मुस्लिम थे सब परेशान हो गए, इसको तो जलाने लाए थे, आखिर हुआ क्या है, आग इसको कबूल क्यों नहीं करती है। काफी परेशान थे, ये खबर चलते चलते बस्ती में पहुंच गई। जैसे उसके कानों तक पहुंची, जिस दोस्त ने 11वीं का मशवरा दिया था वो मुस्कुराने लग जाता है। किसी ने कहा यार तो मुस्कुरा रहा है, उसने कहा जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते हो। का कहना क्या चाहता है, का सच ये है कि एक दिन इसने मुझसे गौसे पाक के ताल्लुक से सवाल किया था, मैंने 11वीं की फजीलत बताई थी, इसने उसी दिन से गौस के नाम पर 11 तारीख को लंगर चलाना शुरू कर दिया था। कब बता तो सही इसे आग क्यों नहीं जला रही है। तो उसने कहा सच्चाई ये है कि जो कादरी होगा वो तो जल्दी होके नहीं जाएगा। का ये काफिर जरूर था लेकिन जब सांसें गले में अटकी है, इसके ख्वाब में बगदाद वाला आया था, ख्वाब में आए हैं, जलवा भी दिखाया है, करबा भी बढ़ा के गए। मसलके आला हज़रत अल्लामा मुफ्ती हम्माद साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ओ मेरे भाई
बता तो सही, इन्होंने तो गैरों को नवाजा है, हमने अपनों का कितना ख्याल किया है। जरा दिल पे हाथ रख के बता, क्या तेरे दरवाजे पे कभी अपना भी आया करता है? और यार हमारे अपने दरवाजे पे आ जाते हैं तो हम लोगों से मजाक उड़ाया करते हैं, कहते वो देख मेरे दरवाजे पे भिखारी बन के खड़ा है, कल कितनी बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, आज औकात याद आ गई। और तुझे खुदा का वास्ता कभी अपनों का दिल ना दुखाया कर, कभी अपनों को धक्के धक्के दे करके घर से ना भगाया कर। और यार दिल टुकड़े टुकड़े होता है जब एक भाई की 4 मंजिला बिल्डिंग खड़ी हो, दूसरा भाई छप्पर में रहता हो और उसके बाद वो अपनी मूंछों को ताव दे के निकलता हो, फिर उसके बाद ये कहे मुझ पे रब का करम है। और तुझे खुदा का वास्ता कभी अपनों को कभी गैर को छोटा ना समझा करो, कभी हकीर ना समझा करो। और याद रख अगर तुझे 4 मंजिल मकान में रखा है तो ये भी रब का फैसला है, अगर वो छप्पर में रह रहा है तो ये भी रब का फैसला है। मैं गुजारिश करूंगा पढ़ने वालों से, चाहे वो मदारिस के पढ़ने वाले हो, चाहे स्कूल के पढ़ने वाले हैं, अगर तुम्हारे हाथ में कलम आया है तो अपने बड़ों की कदर कर लेना। अगर तुम स्कूल के अंदर डिग्री होल्डर बने हो तो कभी अपने बड़े भाई के एहसानात को मत भूल जाना। बंदा तभी कामयाब होता है जब बड़े मेहनतें करके अपनों को कामयाब बनाया करते हैं। आज होता क्या है, अगर बड़ा भाई जाहिल रह जाए, मजदूरी करके छोटों को बढ़ाए तो फिर छोटे बड़ों का एहतराम नहीं करते हैं, ये सोचते ही मेरी मेहनत का नतीजा है। जरा दिल पे हाथ रख के बता, जब तू स्कूल से फोन करता था कि आज फीस की जरूरत है, जब तू मदरसे से कहता था कि आज मुझे खर्च की जरूरत है और तेरे भाई ने मजदूरी की है, तब जाके तेरे स्कूल की फीस जमा हुई है, तेरे भाई ने मेहनतें की है, तब जाके तेरे मदरसे की फीस जमा हुई है। आज अगर तू किसी लायक बना है तो अपने बड़ों का एहतराम मत भूल जाना, अपनों की कदर करना मत भूल जाना। आज कितने लोग तो ऐसे हैं अगर हाथ में कलम हो जाता है तो फिर वो गरीब को अपना समझने को तैयार नहीं होते। और भाई जरा दिल पे हाथ रख, आज कितने लोग ऐसे हैं अगर घर में फंक्शन हुआ करता है तो वो कहते हैं अब्बा जी कुछ देर के लिए बाहर निकल जाना, घर में मत आना, किसी VIP मेहमान आ रहे हैं। अच्छा तेरे लिए कोई इतना VIP हो गया कि तेरे बाप को घर में रखते हुए तुझे शर्म आती है? आज किसको VIP कह रहा है? जिसने आलीशान कपड़े पहने हैं वो VIP है, जिसने 10,000 का कोट पहना है वो VIP है, जिसके हाथ में 1.5 लाख का मोबाइल है वो VIP है, या जो हाथ में लाखों की गाड़ी की चाबी रखता है वो VIP है। नहीं, वो मुस्तफा के गुलाम, खुदा की कसम तेरे नजदीक अगर सबसे बड़ा कोई VIP है तो मेरे कपड़े वाला तेरा बाप VIP है। अगर सबसे बड़ा कोई VIP है तो पैबंद लगी टोपी वाला बाप VIP है। तूने किसको VIP कहा? वो जो तेरे दरवाजे पे खा के जाएंगे वो VIP है, या वो VIP है जिसने तेरी उंगली पकड़ी है, तुझे जमीन से उठा करके अल्लाह की बुलंदी, अल्लाह की अता करता बुलंदियों की कुर्सियां चढ़ाया है। दादे के साथ कहना पड़ेगा, वो खा के जाने वाले ये तो हाथ पहुंच कर सो जाएंगे जो तेरे लिए दुआ करते हैं। ये VIP नहीं बल्कि वो VIP होते हैं जो रात को दुनिया सोती है, हाथ उठा के कहते हैं या अल्लाह मेरे बेटे ने मेरी खुशी का ख्याल रखा है, तू मेरे बेटे को जिंदगी में कम पे मत लगने दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, अल्लामा मुफ्ती हम्माद साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह तौफीक दे, अपनों की कदर कर लो, अपनों से प्यार करो, अपनों से मोहब्बत करो। अगर ये चले गए तो फिर नहीं मिलने वाले, ये चले गए तो फिर मैसर नहीं होंगे। कभी उससे पूछ जिसने जवान भाई का जनाजा उठाया हो, और कितनी मुश्किल होती है वो राहें जो कब्रिस्तान की तरफ जाती है जब कांधे पे जवान लाशा रखा होता है। उनके जीते जी हमारा मिजाज है, अगर हमारा गरीब भाई है तो इलाज के लिए 100 रुपए देने तैयार नहीं, जो वो मर जाता है तो कहता कफन मेरी तरफ से रहेगा। क्या जरूरत है तेरी भीख की? जब वो जरूरतमंद था तब तुझे हया नहीं आई, जब वो दवा के लिए परेशान था तब तुझे ख्याल नहीं आया। अब कहता 40 फकीरों को खिलाऊंगा, काश इन 40 को न खिला करके कभी 4 वक्त का खाना अपने भाई को खिला दिया होता। कभी ख्याल आया इस बात का? ये हमारा समाज है, हम जो भी करते हैं नाम भरी के लिए करते हैं, दिखावे के लिए करते हैं। और भाई अल्लाह की नेमत होते हैं, नसीबों से मिला करते हैं, अपने अपने होते हैं, इनकी कदर कर लो। मैं क्या कहूं इस कौम के बारे में? आज कहते हैं कि जी मैं वहां जरूर जाऊंगा, क्यों? कि वो मेरी मुंह बोली बहन लगती है। मुंह बोली बहनों की बड़ी कदर है। आज मुझे बता कभी सगी बहन के दरवाजे पे गया कि नहीं गया? तुझे मुंह बोली की बड़ी कदर है? तुझे एक बार सगी बहन का दरवाजा याद नहीं आया?
وہ 3 سال سے تیری راہ تک رہی ہے، شاید اب میرا بھائی آئے، تجھے سگی کے دروازے پہ جانے کی توفیق نہیں، اور کرائے کی بہنیں لیے گھوم رہا ہے۔ اور یہی حال بہنوں کا ہے کہ کہاں گئی، کہ وہ بائک سے گئی ہے، کس کے ساتھ بھیج دی، کہ بھیا ہی مانتی ہے، بھیا ہی مانتی ہے۔ اچھا بھیا مانتی ہے، تو نے بٹھا کے بھیج دی کہ منہ والا بھیا لگتا ہے؟ مجھے بتا تو صحیح، جو مذہب سگے بہن بھائی کو ایک بستر پہ لیٹنے کی اجازت نہیں دے سکتا، وہ منہ بولے بھائی اور بہن کو ایک گاڑی پہ بیٹھنے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اور کل جب تیرے منہ پہ کالک پوتتی ہے تو پھر تو کہتا مولوی لڑکی بھاگ گئی، وہ یار تم کے پھپھولے چل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ پہلے سے سوچا ہوتا کہ کس رشتے کو کہاں سے کیسے نبھانا ہے، آج ہمارے قدم ہی حدوں میں نہیں۔ اللہ توفیق دے تو پہلے سگوں کی قدر کرو۔ رمضان آئے گا، لوگ کھڑے ہوں گے دکانیں لگا لگا کے، کہیں گے صاحب غریبوں کے لیے میری طرف سے اتنا، میری طرف سے اتنا۔ پوچھو ان علماء سے، قرآن تو یہ کہتا سب سے پہلے اپنے قریبیوں کو دیکھو۔ پتہ یہ چلا بہن تو دوپٹے پہ پیبند لگا کے اڑ رہی ہے، اور یہ لوگوں کے سامنے ناموری کے لیے کیمرے لگوا کر کے غریبوں میں کمبل تقسیم کر رہا ہے۔ کمبل 600 روپے کا تھا اور تجھے بہن کے لیے 150 روپے کے دوپٹے کی توفیق نہیں ہوئی۔ پہلا حق یہ ہے کہ پہلے بہن کے سر کا دوپٹہ صحیح کر، اس کے بعد جا کے دنیا میں بانٹ۔ آج پہلے ایک ایک وقت کے کھانے کو پریشان ہے اور یہ بھلا بھلا کے غریبوں کو لنگر بانٹ رہا ہے۔ پہلے حق اپنوں کا بنتا ہے، پہلے اپنوں کا خیال کرو۔ اور سرکار بغداد سے پیار کرنے والوں، اللہ توفیق دے، کبھی ان کے نام پہ لنگر کرو، یہ اچھی بات ہے، لیکن کبھی ان کے نام پہ اپنی بہن کو 2-2.5 ہزار کا جوڑا پہنچا دو۔ کبھی ان کے نام پہ اپنے بھائی کی دعوت کر۔ اور سن، ایک مشورہ دے کے جاتا ہوں، آج ماں باپ کی قدر نہیں ہے، ماں باپ کی عزت نہیں ہے۔ میں کوشش کروں گا 2 منٹ میں بات سمیٹوں، مگر بات سننا میری۔ جب یہ چلے جائیں گے تب ان کی یاد آئے گی، اور جب ان کی یاد آئے نا تو گھر میں بیٹھ کے نہ رونا، کمرے میں بیٹھ کے آنسو نہ بہانا۔ اللہ توفیق دے، گھر میں ایسے ہی انتظام کرنا، اور اپنے بھائیوں کی بھی دعوت کرنا، بہنوں کی بھی دعوت کرنا۔ جب دسترخوان پہ تیرے اپنے آ کے بیٹھ جائے اور اپنے ہاتھ سے بھائی کی پیالی میں کھانا نکالنا اور اس کی آنکھیں دیکھنا شروع کر دینا، خدا کی قسم چہرہ اس کا دیکھے گا ایسے لگے گا جیسے باپ کا دیدار ہو رہا ہے۔ اور اگر ماں کی یاد آئے بہنوں کو بلایا کرو، دسترخوان پر بٹھایا کرو، اور جب وہ کھانا کھانے بیٹھے آگے بیٹھ جایا کرو اور اس کا چہرہ پیار سے دیکھو، وہ مسکرائے گی تو ایسے لگے گا جیسے ماں مسکرا رہی ہے۔ لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں، ہمیں ماں کی بھی یاد آتی ہے، باپ کی بھی یاد آتی ہے، تو کبھی یہ خیال نہیں آتا کبھی بھائی کی دعوت کر دیں، کبھی بہن کی دعوت کر دیں۔ ہم سے بچے تو کسی کو کھلائے نا، تو بھائی فرمایا گیا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ سے ڈرو، کسی کا حق نہ مارو، اللہ کا بھی حق ادا کرو، بندے کا بھی حق ادا کرو، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، نیک لوگوں کے طریقے کو اپناؤ۔ یقین جانو اگر مصطفیٰ راضی ہو گئے تو پھر خدا بھی راضی ہو جائے گا۔ بس جو ہوئے اگلا تو ان کا معاف فرمائے رب کائنات۔ زندگی نے دیا ساتھ پھر ہوگی ملاقات، چمن رہا بھول کے دیں گے، زندگی رہی پھر ملیں گے۔ کلمہ شریف پڑھ لیجیے، لا الہ، زور سے پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وعلینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ قریب ہے تھوڑی دیر کے لیے حاضر ہوں، اللہ کو گوئی کی توفیق عطا فرمائے۔ نحمدک یا اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الامین المجید الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ بلا کسی تاخیر مل کر پڑھیں درود پاک، پڑھ لیجیے اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد ماجد الجود والکرم وبارک وسلم صلی علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ شاعر کہتا ہے دنیا میں اونچا مقام ہے پیران پیر کا، بگڑی بڑانا کام ہے پیران پیر کا،
कब्र में आए मुनकर नकीर ये कहकर चले गए, सोने दो ये गुलाम है पीराने पीर का। लाई की मुबारकबाद ही आप के बड़े पीर के नाम पर महफिल सजा कर बैठे। अल्लाह महफिल को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। पूरी दुनिया के अंदर हर इंसान जानता है गौसे आजम के मकाम को, हर इंसान जानता है गौसे आजम की शान को। जिस तरह तमाम नबियों में सबसे आला मकाम मेरे नबी का है, उसी तरह तमाम वलियों में सबसे आला मकाम मेरे बड़े पीर का। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सैयद अफरोज मियां साहब किबला, सैयद अफरोज मियां साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हम माती की निगाहों से देख रहे हैं आले रसूल बाग जेबा की फूल साहब किबला तशरीफ ला चुके, इनकी चेहरे की ज़ियारत करें और मोहब्बत के साथ कहें सुभान अल्लाह। जिस तरह सबसे आला नबियों में मेरे नबी, उसी तरह सबसे आला वलियों में मेरे बड़ी पीर है। गौसे आजम की शान बड़ी आला शान है, आपका मकाम बड़ा आला मकाम है। सैयदना गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके बचपन का आलम है। उसी जमाने के अंदर एक अल्लाह के वली हैं, नाम है आपका सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह। बोली मोहब्बत से सुभान अल्लाह। सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपने वक्त के कुतुब हैं, और याद रखें आपके मुरीदीन में 17 बादशाह भी शामिल थे। 17 बादशाह आपके मुरीद थे, और बादशाह आपके झंडे के नीचे का अदब चला करते थे। आपको अगर किसी पीर के कोई नेता या कोई बड़ा आदमी मुरीद बन जाता है तो फख्र करने लगता है। 17 बादशाह मुरीद थे, बामल चला करते थे। आपकी बुजुर्गी का आलम था, गौसे आजम की बचपन का आलम था। आप पढ़ने के लिए जब तशरीफ ले गए, तारीख बताती है जब सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह की महफिल सजा करती तो लाखों लाखों का मजमा जमा हो जाया करता। दूर दराज से लोग सुनने के आया करते। दूर दराज से लोग सफर करने के बाद सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह के खिताब को सुनने के लिए आया करते। तारीख बताती है बड़े पीर के बचपन का आलम था। गौसे आजम ने ख्याल किया कि चलो मैं भी सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह की महफिल में चलता हूँ। तारीख बताती है सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह की महफिल सजी थी, मुरीदीन बैठे थे। सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपने मुरीदीन को खिताब फरमा रहे थे। गौसे आजम जैसे ही महफिल के अंदर तशरीफ लाने लगे, आगे बढ़ने लगे, सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपने मुरीदीन से कहा, ये बच्चा जो अब्दुल कादिर आ रहा है, इस बच्चे को अपना मेरी महफिल से रोक दिया जाए, निकाल दिया जाए। अल्लाहु अकबर कबीरा। बड़े पीर को रोका गया है महफिल से, गौसे आजम को रोका गया है महफिल से। तारीख बताती है गौसे आजम कोई नाराज नहीं हुए हैं, वापस नहीं चले हैं, बल्कि कुछ देर बाहर रहे, दोबारा आने लगे। दोबारा आना चाहा, फिर रोका गया, तीसरी मरतबा आना चाहा। जैसे ही गौसे आजम की बारगाह में गौसे आजम सैयद मोहम्मद काकेश की महफिल में आने लगे। तारीख बताती है सैयद मोहम्मद काकेश रहमतुल्लाहि तआला अलैह इरशाद फरमाते हैं, ऐ महफिल वालों, इस अल्लाह के वली की खड़े होकर के ताज़ीम कर लो। ये कोई आम वली नहीं है, बल्कि ये पीरों का पीर है, रोशन ज़मीर है, वलियों का सरदार अब्दुल कादिर जिलानी है। इनको जो मैंने महफिल से वापस किया है, इनकी इहानत की वजह से नहीं किया है, इनकी तौहीन की निगाह से नहीं किया है, बल्कि इसलिए वापस किया है ताकि ये आते रहे, जाते रहे, आते रहे, जाते रहे, और बार बार तुम इस वली कामिल का दीदार करते रहो। शान है मेरे गौसे आजम
کی آپ نے بڑے پیر کی اپنے قریب بلایا، اپنے سینے سے لگایا، پیشانی کا بوسہ دیا، ارشاد فرمایا اے بیٹا عبد القادر ابھی تمہارے بچپن کا عالم ہے، ہمارے بڑھاپے کا عالم ہے، لیکن اے بیٹا عبد القادر میں دیکھ رہا ہوں اللہ نے تمہیں اپنے وقت قطب بنایا ہے۔ اے بیٹا عبد القادر تمہارا سلسلہ وہ سلسلہ ہے جو اب سے لے کر قیامت تک جاری رہے گا۔ اے بیٹا عبد القادر اس وقت دنیا کے اندر تمہارا بچپن ہے، ہمارا بڑھاپا ہے، لیکن اے بیٹا عبد القادر جب تمہارا وقت آئے تو اس وقت میں اس میری سفید داڑھی کا لحاظ رکھنا۔ یہ شان ہے میرے بڑے پیر کی، یہ مقام ہے میرے بڑے پیر کا، اسی لیے تو کہا دنیا میں اونچا مقام ہے پیرانے پیر کا، بگڑی بنانا کام ہے پیرانے پیر کا۔ قبر میں آئے منکر نکیر یہ کہہ کر چلے گئے اما سونے دو یہ غلام ہے پیرانے پیر کا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ اور ان جلسوں کو کامیاب کرتے میں ان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، یہ میری دعوت پر تشریف لائے۔ میں آپ کا بھی تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ میرے بستی کے لوگ بڑے اچھے ہیں، میں جب جب بلاتا ہوں یہ تمام لوگ تشریف لے آتے ہیں۔ میں تمام حضرات کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ میں ان تمام کی دعائیں لے کر ایک شعر پڑھتا ہوں کہ سردار کریں گے نہ زمیندار کریں گے، امت کی مدد سید ابرار کریں گے۔ بولیے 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 سبحان اللہ۔ دیکھیں بھائی اعظم بھائی سن لے کہ سردار کریں گے نہ زمیندار کریں گے، امت کی مدد سید ابرار کریں گے۔ میں قبر میں کہہ دوں گا فرشتوں سے کہ جاؤ اب جو بھی کریں گے میرے سرکار کریں گے۔ میں قبر میں کہہ دوں گا فرشتوں سے کہ جاؤ، میں قبر میں کہہ دوں گا فرشتوں سے کہ جاؤ اب جو بھی کریں گے میرے سرکار کریں گے، اب جو بھی کریں گے میرے سرکار کریں گے، اب جو بھی کریں گے میرے سرکار کریں گے۔ ایک شعر سن لے کہ سب جہاں گیرو جہاں دار کھڑے ہو جائیں، سر جھکا کے سبھی سردار کھڑے ہو جائیں۔ ذرا بولے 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 سبحان اللہ، ذرا زور سے کہہ دیں سن لے کہ سب جہاں گیرو جہاں دار کھڑے ہو جائیں، سب جہاں گیرو جہاں دار کھڑے ہو جائیں، سر جھکا کے سبھی سردار کھڑے ہو جائیں، اور حشر میں اس کو گواہی کی ضرورت ہی نہیں جس کے حق میں میرے سرکار کھڑے ہو جائیں، اور حشر میں اس کو گواہی کی ضرورت ہی نہیں، اور حشر میں اس کو گواہی کی ضرورت ہی نہیں جس کے حق میں میرے سرکار کھڑے ہو جائیں، جس کے حق میں میرے سرکار کھڑے ہو جائیں۔ حضرات میں چاہتا یہ ہوں بنا کسی تمہید کے ایک عظیم خطیب سے ملاقات کر لیں۔ بڑے ادب کے ساتھ گزارش کروں خطیب اعظم ہندوستان ناشر مشرق اعلیٰ حضرت علامہ مولانا سرتاج احمد رضوی صاحب قبلہ کی بارگاہ کہ تشریف لائیں اور اپنے بہترین لب و لہجے میں ہم سامعین کے قلوب کو منور مجلہ فرمائیں۔ استقبال کریں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت مشرق اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم، وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ والحمد للہ رب العالمین۔ ایک مرتبہ پیارے آقا مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بہت کچھ آپ حضرات سن چکے ہیں اور انشاءاللہ میرے بعد بھی آپ کو بہت سارے لوگوں کو سننا ہے۔ میں کم وقت میں زیادہ کچھ کہنے کی کوشش کروں گا۔ نقیب اہل سنت مولانا امتیاز برکاتی کا اخلاق و کردار اور ان کی محبتیں یہ اسٹیج پہ نظر آ رہی ہیں، ورنہ ان سارے لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے بڑے بڑے اچھے لوگوں کو پسینہ آ جاتا ہے۔ میں
دعا کرتا ہوں کہ پروردگار اس محفل کو ہم تمام کے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہم اور آپ یقیناً محبت کرتے ہیں، اور ہم محافل سجاتے ہیں، نیاز کرتے ہیں، لیکن ہم لوگ صرف نیاز اور فاتحہ تک ہی محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام کیا ہے، ان کا میسج کیا ہے، اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ ہماری دوڑ بس بریانی تک ہے، ایسا ہی ہے نا؟ ہم منتیں مانتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، 5 دیگ بریانی، 10 دیگ بریانی۔ بزرگوں کی نیاز کرنا اچھی بات ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کرتا، لیکن ذرا بریانی سے کچھ آگے بڑھ کے بھی سوچنا ہمارا ہی کام ہے۔ یہ بھی منتیں مانا کرو کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میری بستی میں فلاں بیوہ عورت ہے، اس کی بچیاں جوان ہیں شادی کے لیے، اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں اس بیوہ عورت کی بچیوں کے نکاح میں مدد کروں گا، اور میری بستی میں فلاں معذور آدمی ہے، غریب انسان ہے، اگر میرا یہ کام ہوا تو میں زمانے سے چھپ کر اس کی مدد کروں گا۔ اسلام میں جو زکوٰۃ کا چیپٹر ہے، اگر اس پر عمل کر لیا جائے تو میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ پھر کوئی بھی مسلمان، پوری قوم کی بات کرتا ہوں، اگر اس زکوٰۃ کے چیپٹر کو سمجھ لیں اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیں تو پھر ایک بھی مسلمان غریب نظر نہیں آ سکتا۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوان، تو بزرگوں سے محبت، عقیدت، یہ بہت بڑی چیز ہے، کرنا چاہیے، لیکن ان کے پیغام کو بھی ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے، ان کے میسج کو بھی دیکھنا چاہیے، ان کی زندگی کو دیکھ کر کے ہمیں اپنی زندگی گزارنا چاہیے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ ہم چھوٹے لوگ ہیں، ہم گناہگار لوگ ہیں، خطا کار لوگ ہیں، ہمیں کیا پرواہ، ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، ہم تو ایسا ذہن رکھتے ہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ 4 دن کی زندگی ہے، مولانا سرتاج آئے ہیں، تمہارے باپ کا کیا لے جائیں گے، جینے دو، ایسا ہی ہے نا؟ ہمیں مطلب نہیں، کیونکہ ہمارے دل سیاہ ہو چکے ہیں، پتھر ہو چکے ہیں، ہمیں فرق نہیں پڑتا۔ لیکن وہ جو بڑے تھے، وہ جو متقی تھے، وہ جو پرہیزگار تھے، وہ اللہ کے خوف سے رات اور دن رویا کرتے تھے، وہ اللہ کے خوف سے آنسو بہایا کرتے تھے۔ نیاز بھی ہمیں کو کرنا ہے اور ان کے پیغام پر عمل بھی ہمیں کو کرنا ہے۔ صرف نیاز کر لیں اور ان کے پیغام کو بھول جائیں، یہ تو مومن کا کام نہیں ہو سکتا۔ میں نے کہا نا، ہم چھوٹے اس لیے ہمیں فرق نہیں پڑتا، لیکن وہ جو بڑے تھے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے خادم نے دیکھا کہ آپ رو رہے ہیں، آپ کی آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب ہے، چشمان مقدس سے آنسو جاری ہیں۔ خادم نے عرض کیا، حضور میں پچھلے 40 سال سے آپ کے ساتھ ہوں، میں نے آپ کو ایک کام بھی خلاف شرع کرتے نہیں دیکھا، آپ ہر سنت پر عمل کرتے ہیں، آپ کی زندگی نیکیوں سے بھری ہے، پھر اتنا اضطراب کس لیے ہے، اتنی بے قراری کس لیے ہے، یہ آنکھوں میں آنسو کس لیے ہیں؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں، سنو، تم اس لیے روتے ہو کہ تم سے گناہ ہو چکے، اور نیک اس لیے روتے ہیں، پرہیزگار اس لیے روتے ہیں کہ کہیں گناہ ہو نہ جائے، کہیں گناہ
ہو نہ جائیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے مصطفیٰ کریم کے پیارے دیوانوں، امام ابو علی حیتی فرماتے ہیں میں نے حج کے ایام میں ایک عجیب منظر دیکھا۔ میں صحن کعبہ میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ کے پاس کوئی ایک بزرگ کھڑا ہے، وہ رب سے دعائیں کر رہا ہے، لیکن اس کا جو انداز دعا ہے، اس کا انداز تکلم دل کو چھلنی کر رہا۔ سفینہ اس کا کنارے دکھائی دیتا ہے، سن لے جو بحر غم میں نبی کی دہائی دیتا ہے، سفینہ اس کا کنارے دکھائی دیتا ہے، اور خدا کرے وہی جا کے سب کی جان نکلے جہاں سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے۔ خدا کرے وہی جا کے سب کی جان نکلے، خدا کرے وہی جا کے سب کی جان نکلے، خدا کرے وہی جا کے سب کی جان نکلے جہاں سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے، جہاں سے گنبد خضرا دکھائی۔ حضرات میں چاہتا یہ ہوں صرف 10 منٹ کی گفتگو کرنے کے لیے میں گزارش کروں حضرت علامہ مولانا مفتی رضا المصطفیٰ صاحب قبلہ کی بارگاہ میں کہ تشریف لائیں اور اپنے بہترین خطاب سے ہم سامعین کے قلوب کو نظر مجلہ فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،